बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। सामईन कराम, 3 मिनट क़यामत के। आलम आखिरत में 3 मिनट का सफ़र है जिसकी आज 15वीं कड़ी है। या ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। वो बड़ी मुसीबत की घड़ी थी। हिसाब किताब बड़ी दिक्कत नज़री से जारी था। एक एक सेकंड का मुहासबा किया जा रहा था। नौकरी के दौरान दफ्तर में हाजिरी के निज़ामुल औकात को बहुत ही बारीकी के साथ देखा जा रहा था कि कहीं मैंने बैतुल माल को नुकसान तो नहीं पहुंचाया है। खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि ये मरहला किसी मुश्किल के बगैर ही गुजर गया। मस्जिद और आज़ादारी में गुजरे वक्त का भी बहुत दिक्कत नज़री के साथ जायज़ा लिया गया। कहा गया कि ये 2 साल बनते हैं और इनको तुम्हारी उम्र में शुमार नहीं किया गया है। यानी 2 साल का अरसा किसी हिसाब किताब के बगैर ही बआसानी गुजर गया। वहाँ पर मेरी अपने कई दफ्तरी दोस्तों और जान पहचान वालों से मुलाकात हुई। मैंने उनको उनके मिसाली अजसाम में देखा। हालांकि वो अभी तक जिंदा थे। मैं उनकी अखलाकी और मानवी मसाइल को अच्छी तरह से देख सकता था। मैंने बहुत सारे दफ्तरी दोस्तों को देखा कि उन्हें शहादत का मर्तबा मिला है और वो बरसगी बहिश्त की जानिब जा रहे हैं। उनसे हिसाब किताब भी नहीं लिया जा रहा और हिसाब किताब के बगैर जन्नत में जा रहे थे। उनमें से बहुत सारे अफराद के चेहरे मैंने ज़हन नशीन कर लिए थे। मेज़ के पीछे बैठे नौजवान ने कहा, आपके बहुत सारे दोस्तों के लिए जन्नत लिख दी गई है, लेकिन शर्त यह है कि वो अपनी ही गलतियों की वजह से शहादत से महरूम न हो जाएं। मेज़ वाले जवान से मैंने सवाल किया, मुझे ऐसा क्या करना होगा कि मुझे भी शहादत की तौफीक हासिल हो जाए। वो कहने लगा, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की गैबत के दौर में इस्लाम का परचम वली फ़कीहा के हाथ में है। वो अहले ईमान के ज़ईम और रहबर हैं। उसी वक्त मैंने उनकी एक तस्वीर देखी। मेरी हैरत की इंतहा न रही जब मैंने देखा कि रहबरे मुअज़्ज़म के अतराफ में मौजूद बहुत सारे अफराद उनको नुकसान पहुंचाने के दर पे हैं, लेकिन कामयाब नहीं हो रहे थे। मैं उनको अच्छी तरह पहचानता था। एक लम्हे में बहुत ज़्यादा वाक़यात को मुलाहिज़ा किया, ऐसे वाक़यात जो अभी तक दुनिया में रूनुमा ही नहीं हुए थे। ऐसे कितने लोग थे जो मुसीबत में गिरफ्तार थे। करोड़ों इंसानों के हकूक यानी हकूकुल इबाद पर डाका डाला था। वो हर एक से मदद की भीख मांग रहे थे, लेकिन कोई उनको तवज्जो के काबिल नहीं समझता था। वो हुक्मरान जिनका जाहो जलाल जुबान ज़दे आम व ख़ास था और वो नौकरों के झुरमट में चलते थे, अब इंतहाई कसम पुरसी की हालत में हर एक के सामने हाथ जोड़कर माफ़ी तलब करते फिर रहे थे, लेकिन कोई उनकी जानिब तवज्जो नहीं दे रहा था। मैंने मेज़ वाले नौजवान से कुछ सवालात पूछे जिनके जवाबात उसने दिए। मैंने इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम और उनके वक्त ज़हूर के बारे में पूछा। वो कहने लगा, लोगों को चाहिए कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़हूर में ताजील के लिए दुआ करें ताकि उन्हें दुनिया और आखिरत की मुसीबतों से छुटकारा मिल जाए। अफसोस की बात है कि लोग मुश्किलात में गिरफ्तार हैं, लेकिन इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को नहीं चाहते हैं। अगर कोई इमाम को पुकारता भी है तो वो अपनी दुनियावी मुश्किलात को
مد نظر رکھ کر پکارتا ہے۔ اس کے بعد ایک مثال بیان کی اور کہنے لگا، کچھ وقت پہلے فٹ بال کے مقابلے ہو رہے تھے اور لوگ مقدس مقامات پر جا کر میچ کے جیتنے کے لیے امام زمانہ علیہ السلام کو پکارتے اور قسم دیتے تھے۔ ظہور کی علامات کے بارے میں ان میں سوال کیا، اور یہ کہ امریکہ اور اسرائیل اسلامی ممالک میں شیطانی سازشوں میں مصروف ہیں اور کچھ نام نہاد اسلامی ممالک بھی ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ تو وہ ایک دفعہ مسکرائے اور کہنے لگے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ پانی کی سطح پر جھاگ کی مانند ہیں اور نابودی ان کا مقدر ہے۔ آپ سستی نہ دکھائیں، اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ تم نے سورہ مبارکہ آل عمران کی آیت نمبر 139 کو غور سے نہیں پڑھا ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ایک اور بات وہاں پر قابل غور تھی، ایسے لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد وہاں پر موجود تھی جنہوں نے احکام الہی پر عمل نہیں کیا تھا، جن کی وجہ سے ان کی اپنی دنیا نابود ہو چکی تھی۔ وہ جوان کہنے لگا، خداوند متعال نے آئمہ معصومین علیہ السلام کے ذریعے جو کچھ آپ کے لیے بھیجا، اس میں سب سے پہلے آپ کی دنیا آباد ہوتی ہے اور اس کے بعد آخرت سنورتی ہے۔ مجھ سے کہہ رہا تھا، مثال کے طور پر اگر اس نامحرم خاتون کے ساتھ آپ جاری رکھتے اپنے میسج بازی کو تو آپ کے نامہ اعمال میں گناہ لکھا جاتا اور ساتھ میں آپ کی دنیاوی زندگی بھی مشکلات کا شکار ہو جاتی۔ اسی وقت میں نے محسوس کیا کہ ایک باعظمت اور نورانی خاتون میرے پیچھے کھڑی ہیں۔ وہ کچھ فاصلے پر کھڑی تھیں اور وہاں پر موجود لوگوں نے جس احترام کے ساتھ ان کا استقبال کیا، اس سے مجھے سمجھنے میں کوئی دشواری نہیں ہوئی کہ یہ ہماری ماں حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ہے۔ میرے نامہ اعمال کے آخری صفحات کی جانچ پڑتال ہو رہی تھی۔ جب بھی میرے نامہ اعمال میں گناہ و نافرمانی یا خطا کی سیاہی نظر آتی تھی، یہ معظمہ اپنا چہرہ مبارک پھیر لیتی تھیں اور جب نیک عمل سامنے آتا تھا تو مسکرا کر اپنی رضامندی کا اظہار فرماتی تھیں۔ میری ماں حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا میری توجہ کا مرکز تھیں۔ دنیا میں مجھے خاتون دو جہاں سے ایک خاص قسم کی عقیدت تھی۔ ایام فاطمیہ میں ہمیشہ نوا خوانی کرتا تھا، ان کی یاد سے کبھی بھی غافل نہیں رہتا تھا۔ یہ بات بتاتا چلوں کہ ہمارے نانا ایک عالم دین اور سید تھے، لہٰذا ہمیں بھی حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی اولاد ہونے کا شرف حاصل ہے۔ اس وقت بی بی دو عالم سلام اللہ علیہا میرے پاس تشریف لائی تھیں اور میرے نامہ اعمال کو دیکھ رہی تھیں۔ میں نے نہ فقط بانوی دو جہاں بلکہ تمام آئمہ معصومین علیہم السلام کو وہاں موجود پایا۔ ایک مومن کے لیے یہ بات قیامت سے کم نہیں ہے کہ اس کے نامہ اعمال کی چھان بین ہو رہی ہو، اس کے معصوم پیشوا علیہ السلام اس کے برے اعمال کو دیکھ رہے ہوں۔ میں نے دیکھا کہ میری بدعمالیوں کی وجہ سے میرے امام رنجیدہ خاطر ہو رہے تھے۔ میرا جی چاہ رہا تھا کہ کاش میرے پاؤں کے نیچے سے زمین پھٹ جائے اور میں اس میں دفن ہو جاؤں۔ پشیمانی اور حسرت نے مجھے مار ڈالا تھا۔ میرے اچھے اعمال تو مٹ چکے تھے اور نامہ اعمال کا بس چھوٹا سا حصہ باقی رہ گیا تھا۔ دوسری جانب ان سینکڑوں افراد کا مخروص تھا جن کی حق تلفی ہوئی تھی اور وہ ابھی تک برزخی دنیا میں داخل نہیں ہوئے تھے۔ اچانک میری نظریں واپس دنیا کی جانب پلٹ گئیں۔ میں نے اپنا گھر دیکھا
वहाँ अपनी शरीके हयात को देखा जो 4 माह की हामिला थी। वो मुसल्ले पर बैठकर गिड़गिड़ा कर खुदा से हज़रत फ़ातिमा तुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का वास्ता देकर दुआ कर रही थी, खुदाया मेरे शौहर को मुझे लौटा दे। एक और मंजर भी मेरी आंखें देख रही थीं। हमारे ही मोहल्ले के एक घर में 2 यतीम बच्चे परवरदिगार से कस्में देकर दुआ कर रहे थे और मेरे बचने की दुआ मांग रहे थे। वो खुदा से कह रहे थे, खुदाया हम दोबारा यतीम नहीं होना चाहते हैं। इन 2 यतीमों के बारे में बता दूं कि उनके अखराजात की ज़िम्मेदारी मैंने कबूल की थी। मैं एक बाप की तरह उनकी देखभाल करता था। उन्हें मेरे ऑपरेशन की खबर थी और वो रो रो कर खुदा से मेरी ज़िंदगी की भीख मांग रहे थे। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह अल हुसैन, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद।